अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सादुर रहमान अल मारूफ डक्की भाई के ऊपर, जो कि अभी 2 दिन पहले ही रिहा होकर आए हैं और उन्होंने अपनी एक जो उन पर बीता है 100 दिन में NCCI A की कैद में रहकर, हिरासत में रहकर उसकी एक दुख भरी दास्तान सुनाई है। यकीनी तौर पर उनके साथ जो कुछ भी हुआ उस दौरान पे, अगर उन पर कोई जुर्म था या उन्होंने कोई गलत काम किया था, उसकी सज़ा उन्हें मिलनी चाहिए, उनको हिरासत में भी लिया जाना चाहिए, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन जो हालात वाक़यात उन्होंने बताए हैं, जिस तरीके से उनके साथ ट्रीटमेंट किया गया, जिस तरीके से उनके ख़ानदान वालों के साथ ट्रीटमेंट किया गया, वो इंतहाई दुख का लम्हा है। मुझ नाचीज़ की नाक़िस राय में डक्की भाई का केस पाकिस्तान के निज़ाम को समझने के लिए एक टेस्ट केस है। ये जानने के लिए कि पाकिस्तान का निज़ाम चलता कैसा है, पाकिस्तान में अदालतें कैसे काम करती हैं, पाकिस्तान के रियासती इदारे कैसे काम करते हैं और वो अपने मकासद पूरा करने के लिए किस हद तक जा सकते हैं, डक्की भाई का केस एक टेस्ट केस के तौर पे लेना चाहिए। उनके साथ क्या बीती, उनका केस क्या था, क्या हकीकत थी, कितना फसाना था, ये बात उन्होंने खुद भी बताई। बहुत सारे यूट्यूब के ऊपर व्लॉगर्स ने भी बताई है। लेकिन एक और एंगल है इस केस का जो कि हमें समझना होगा, और वो एंगल ये है कि पाकिस्तान का निज़ाम कैसे चलता है, पाकिस्तान में होता क्या है। अगर आपके पास पैसा है, सिर्फ पैसा है, तो कोई फ़ायदा नहीं। आपके मोबाइल के अंदर आपके पास एक लिस्ट ऐसी होनी चाहिए नंबरों की, लोगों की, दोस्तों की, शनासाओं की, जिनको आप फ़ोन लगाएं, वो आपका फ़ोन उठा लें फ़ौरन और आपका मसला हल करने के लिए वो तैयार भी हों। तो आप पाकिस्तान में आराम से, सुकून से, बादशाहों जैसी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। आपकी उस फ़ोन बुक की लिस्ट के अंदर वकीलों के नंबर होने चाहिए, पुलिस वालों के नंबर होने चाहिए, आला हुक्काम, सरकारी ऑफिसर्स के नंबर होने चाहिए, FIA का नंबर होना चाहिए आपके पास इन लोगों के भी नंबर होने चाहिए, ताकि कभी कभी आप कोई मुश्किल में पड़ जाए तो वो आपको निकाल सकें। डक्की भाई के पास ये नंबर नहीं थे। उनके पास पैसे तो थे, ये नंबर नहीं थे। उनके पास यूट्यूब के फॉलोअर्स तो थे, ये लोग नहीं थे, जिसकी वजह से उनके साथ जो बीती वो 100 दिन तक वो ये बर्दाश्त करते रहे। इन 100 दिनों में डक्की भाई के साथ जो हुआ वो निहायत ही अफसोसनाक है, उस काबिल मजम्मत है, उसमें हम उनके साथ हमदर्दी का इजहार करते हैं। लेकिन 1 घंटे से ज्यादा दौरानी की वीडियो में डक्की भाई की हिम्मत उस वक्त सामने नजर आती है जब वो तमाम किरदार, वो तमाम अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं, FIA की तहकीकात का सामना कर रहे हैं। क्योंकि इसी वीडियो में डक्की भाई बताते हैं कि जब उनसे 9 करोड़ से ज्यादा रुपया हथिया लिया गया, गालिबन आईओ ने, जो उनके खिलाफ तहकीकात कर रहा था ऑफिसर, उसने हटा लिए, तो और ये बात जब लीक हुई तो उनको मार पड़ी इस बात पे, और इनको जो मार पड़ी, ये बात जब लीक हुई तो तब फिर इनको दोबारा मार पड़ी, जिसके बाद उन्होंने फैसला किया कि वो अपना मुंह बंद रखेंगे। लेकिन जब वो गिरफ्तार हो गए और डक्की भाई रिहा हो गए तो उन्होंने अपना मुंह खोला। मगर डक्की भाई को फिर बताते हैं एक बात कि वो इस निजाम को समझने की कोशिश करें। वो दिलावर फिगार साहब का शेर है ना, लेके रिश्वत फंस गया है, लेके रिश्वत फंस गया है, दे के रिश्वत छूट जा। डक्की भाई ये याद रखें फार्मूला। लेकिन इतने भी सादा डक्की भाई नहीं है। उन्होंने उन्हीं के नाम लिया जो गिरफ्तार हो गए, उनका नाम नहीं लिया जो बिग ब्रदर है उनका। बिग ब्रदर भी बड़े ड्रामाई अंदाज में आता है, हर उस मौके पर मौजूद होता है जहां डक्की भाई को जरूरत पड़ती है, और डक्की भाई उनसे थोड़े से कतराते हैं कि कहीं अजनबी आदमी है, कहीं और यही ना पैसे मांग ले मुझसे। जब उनको यकीन हो जाता है कि ये पैसे नहीं मांगेगा और उसने मदद की, तो डक्की भाई ने उसको बता भी दिया कि मेरे साथ हुआ क्या है असल में। इस वीडियो के आखिर में उन्होंने फील्ड मार्शल साहब का भी शुक्रिया अदा किया है। मैं सोचता रहा जब मैंने ये वीडियो देखी कि उन्होंने फील्ड मार्शल साहब का शुक्रिया किस कैपेसिटी में अदा किया है, फील्ड मार्शल साहब का इसमें क्या रोल हो सकता है। तो एक व्लॉग मैंने देखा, पॉडकास्ट देखा मैंने, उसमें हसन अयूब साहब रावी, उन्होंने बता दिया कि ये शुक्रिया क्यों अदा किया गया। इस सवाल का जवाब दिया उन्होंने बाकायदा कि डक्की भाई ने क्यों शुक्रिया अदा किया है। तो हसन अयूब साहब ने बताया कि जब फील्ड मार्शल साहब के इल्म में यह बात आई कि रियाया के साथ ये जुल्म पर किया जा रहा है, सरकारी अफसर जब्बर का पहाड़ तोड़ रहा है,
تو انہوں نے اس سرکاری افسر کے خلاف تحقیقات کا حکم دے دیا۔ اب یہاں ایک بات اہم ہے اور سمجھنے کی ہے، اور یہ بات آپ کو سمجھ آ جاتی ہے تو آپ کو پاکستان کا نظام سمجھ آ جائے گا کہ وہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں۔ فیلڈ مارشل صاحب وزارت دفاع کے لیے کام کرتے ہیں یا وزارت دفاع میں آتے ہیں، جبکہ NCCI ایک ادارہ وزارت داخلہ کے اندر آتا ہے۔ اپنے قیام کے بعد سے NCC کے اب تک صرف 2 ڈائریکٹر رہ چکے ہیں، ایک سابقہ ہے اور ایک موجودہ۔ سابقہ ڈائریکٹر کا نام ہے وقار الدین سید، یہ پولیس سروس آف پاکستان سے آئے ہیں۔ دوسرے ڈائریکٹر کا نام ہے جو کہ موجودہ ڈائریکٹر ہیں خرم علی سید۔ خرم علی سید بھی پولیس سروس آف پاکستان سے آئی ہے۔ پولیس سروس آف پاکستان اگین منسٹری آف انٹیریئر کے اندر آتی ہے، منسٹری آف ڈیفنس میں نہیں آتی۔ تو یہ منسٹری آف ڈیفنس سے ایک آدمی منسٹری آف انٹیریئر میں کیسے تحقیقات کا حکم دے سکتا ہے؟ اب منسٹری آف انٹیریئر کون چلا رہا ہے اس وقت؟ محسن نقوی صاحب۔ محسن نقوی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ رہا، رانا ثناء اللہ صاحب سے سن لیں وہ کیا کہتے ہیں۔ محسن نقوی صاحب نیا عہدہ جو چاہیں گے ان کو مل جائے گا۔ فیصل واڈا صاحب، محسن نقوی صاحب، انوار اللہ کاکڑ صاحب، وہ سارے لوگ جو ہیں وہ ایک ہی خاندان، ایک ہی قبیلے سے ہیں۔ یہاں سے میں اپنا ایک ہائپوتھیٹیکل انالائسس دیتا ہوں، اللہ کرے وہ غلط ہو، اللہ نہ کرے کہ اس میں ذرا بھی سچائی ہو۔ میں پہلے یہ دعا کرتا ہوں، اس کے بعد میں لعنت نہیں بھیجتا، میں دعا کرتا ہوں اپنے لیے کہ اللہ میری اصلاح کرے اگر میں غلطی پر ہوں۔ ڈکی بھائی کے 9.5 ملین کے قریب فالوورز ہیں، 9.5 ملین کے یوٹیوب کے اوپر فالوورز ہیں، ڈیفینیٹلی ٹک ٹاک اور انسٹاگرام وغیرہ پہ اور دوسرے پلیٹ فارم پہ بھی ان کے فالوورز ہوں گے۔ نمبر 1 پوائنٹ۔ نمبر 2 پوائنٹ، ان دنوں ایک سیاسی جماعت، نئی سیاسی جماعت کا بھی بڑا وہ شور مچا ہوا ہے کہ اس کو اٹھنا چاہیے، اور اس سیاسی جماعت کے لیے جو سرگرم شخص ہیں اقرار الحسن صاحب، جو اس وقت بہت سرگرم ہے، وہ بنیادی طور پہ مین اسٹریم میڈیا تو ہینڈل کر سکتے ہیں بڑی اچھی طریقے سے، وہ اپنا جلسے جلوس کر رہے ہیں، کارنر میٹنگز کر رہے ہیں، وہ سارے کام کر رہے ہیں، اس لیے تو بہت اچھے چل رہے ہیں۔ لیکن جو پلیٹ فارم ان سے چھوٹ رہا ہے وہ ہے سوشل میڈیا کا، وہ یوٹیوب کا، اور اس کام کے لیے اس وقت ان سے اچھا آدمی کوئی نہیں مل سکتا، کیونکہ اپنی ویڈیو میں بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ جی میں پاکستان سے نہیں جاؤں گا، میں پاکستان میں ہی رہوں گا، میرا اٹھنا بیٹھنا، میری آج جو کچھ بھی ہوں میں پاکستان کا ہے۔ میں بیڈ انٹینشن میں بات نہیں کر رہا کہ انہوں نے بیڈ انٹینشن میں بات کی ہوئی ہے، جیسے اقرار الحسن صاحب کو نہیں سمجھ آ رہی، اسی طرح ممکن ہے کہ ان کو بھی نہیں سمجھ آ رہی۔ میں حسن سے کام لے رہا ہوں، پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ میرا ہائپوتھیٹیکل ہے، ممکن ہے یہ غلط ہو، تو اسی طرح ان کو بھی نہیں سمجھ آ رہی ہوگی، تو یہ پلیٹ فارم ان کے حوالے کیا جائے گا۔ ممکن ہے کہ آپ کو کچھ عرصے کے بعد ڈکی بھائی فیملی ویلاگنگ کرنے کے بجائے کچھ پولیٹیکل سوشل ایشوز کے اوپر بات کرتے ہوئے نظر آئیں، اور وہ ان کو ہائی لائٹ کر رہے ہوں اور وہ بتا رہے ہوں، کیونکہ ان کے ساتھ ایک چیز ہو چکی ہے، ان کی آپ بیتی ہے یہ کہ ان کے ساتھ اس سسٹم میں بہت ناانصافی ہوئی ہے، لہٰذا اس سسٹم کو بدلنا ہوگا۔ وہ آگے بڑھیں گے اور وہ ہر جگہ، ہر محفل میں یہ بات، ہر ویلاگ میں یہ بات کہیں گے کہ میرے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے میں نہیں چاہتا کہ یہ کسی اور کے ساتھ ہو۔ لہٰذا وہ ایک نئی سیاسی جماعت، ایک نئی بننے والی سیاسی جماعت کے لیے بہت اچھے فیس ثابت ہو سکتے ہیں، ان میں پوٹینشل بہت زیادہ ہے اس چیز کا، کیونکہ اس سیاسی جماعت کا جو نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے اس وقت، اس سیاسی جماعت کے لیے جو کام کیا جا رہا ہے، اس کو جو سپورٹ ڈکی بھائی اس وقت دے سکتے ہیں وہ کوئی اور یوٹیوبر ویلاگر نہیں دے سکتا، کیونکہ پھر وہی بات کہ وہ آپ بیتی لے کر آگے آئیں گے، وہ اپنے ساتھ ہونے والے جو جبر ہے، جو اپنے ساتھ زیادتی ہے، اس کا اظہار کریں گے، اور وہ زیادہ اچھے طریقے سے اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، وہ بتا سکتے ہیں کہ یہ سسٹم، اس میں یہ خرابی ہے، اس میں یہ لوپ ہول ہے اور اس کو درست ہونا چاہیے۔ اپنے ویلاگ کے آخر میں سعد الرحمان صاحب سے ایک بار پھر ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ واقعتاً بہت زیادتی ہوئی ہے، اور اس نظام کی وہ بھینٹ چڑھے ہیں، اور اس نظام کو بھینٹ چڑھنے کے بعد ان سے اب بلی وصول کی جائے گی۔ اگر وہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے حصے کی بلی چڑھا دی ہے یا وہ بلی چڑھ چکے ہیں، تو ایسا نہیں ہے، ابھی وہ چڑھیں گے، وہ خراج دیں گے اپنی آزادی کا، اپنی ضمانت کا۔ پھر اللہ کرے
میں غلط ہوں. شکریہ.